हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। ईरान जंग का 19वां रोज, इजराइल ने ईरानी सिक्योरिटी मशीर को मारने का दावा कर दिया। ईरान की तरदीद, हाथ से लिखा खत शेयर कर दिया। ईरान पर इजराइल और अमेरिका की बमबारी जारी। ईरान के इजराइल समेत अरब ममालिक में अमरीकी अड्डों पर मिसाइल हमले जारी। दूसरी तरफ आपनाए हुर्मुज बदस्तूर बंद। अमरीकी सदर ट्रंप की अपील मुस्तरद। ट्रंप को बड़ा झटका। यूरोपीय यूनियन ने भी ईरान जंग में शरीक होने से इनकार कर दिया। ट्रंप नेटो पर बरहम। 40 साल तक अरबों डॉलर नेटो ममालिक की सिक्योरिटी पर खर्च करने का ताना दे दिया। जंग की वजह से ट्रंप का चीन का दौरा भी ताखीर का शिकार। ईरान ने पाकिस्तान के 3 तेल बरदार जहाजों को आबनाए हुर्मुज से गुजरने की इजाजत दे दी। इन तमाम इश्यूज पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा माले मुफ्त दिले बेरहम, अरबों की जायदाद कोड़ियों के मोल। पीआईए की ब्लू एरिया और पेशावर की जायदादें अरबों रुपए से जायद होने का इंकशाफ। सेनेट निचकारी कमेटी मेंबरान की पीआईए की प्रॉपर्टी को औने पौने दामों बेचने पर सख्त तनकीद। सेनेटर बिलाल अहमद ने पीआईए की जायदादों की बड़ी ऑफर दे दी। इस इशू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे मेंबर कमेटी सेनेटर बिलाल मंदोखी। लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं एक ईरान जंग पे। इस वक्त जो है तकरीबन तीसरा हफ्ता जो है वो शुरू हो चुका है और सिचुएशन ये है लेटेस्ट क्लासा साहब कि एक तरफ इजराइल दावा कर रहा है कि उनके जो सिक्योरिटी चीफ हैं हमने उन पर हमला किया है, वो इसमें शहीद हो गए हैं। ईरान ने इसकी कोई तस्दीक नहीं की। और दूसरी तरफ ट्रंप जो हैं वो डेस्परेट नजर आ रहे हैं, अपने एलाइज को ढूंढ रहे हैं, लेकिन किसी तरफ से उनको कोई पॉजिटिव जवाब जो है वो नहीं आ रहा। ये बड़ा अहम सवाल है जो आपने किया है कि स्पेशली जो वहाँ से उनके इजराइल की डिफेंस मिनिस्ट्री ये क्लेम कर रही है कि हमने उनके जो मेन सिक्योरिटी चीफ जो हैं उनको हमने वो अटैक किया है और उनमें वो शायद वो पेरिश हुए हैं या उनकी शहादत हुई है। वो अभी तो आ वाली बात की कंफर्मेशन नहीं हो रही तो लेकिन वो इसको कंफर्म कर रहे हैं। वो इसराइल के जो अपने उनका मीडिया है या उनकी अपनी डिफेंस मिनिस्ट्री है, उनका ट्विटर अकाउंट है, वो इस बात को वो कर रहे हैं। लेकिन अनलेस वो ईरान की तरफ से इसकी कोई कंफर्मेशन आती है तो फिर ही उसका पता चलेगा। एक तो चीज़ ये। दूसरी, जो ट्रंप एक बहुत बड़े उसमें मेस में जैसे कहते हैं ना कि उन्होंने अपने आप को फंसा दे, इसकी मिसाल अगर आपको ढूंढनी हो तो 60s में जब इन्होंने वियतनाम पे इन्होंने अमेरिकन ने उस वक्त जहाँ के अटैक किया तो वियतनाम जंग जो है बहुत बड़ा एक नाइटमेयर बन गई थी उनके अमेरिकन प्रेसिडेंट्स के लिए उस वक्त और उनके एस्टेब्लिशमेंट के लिए। तो उसी तरह की सिचुएशन अब भी उसकी बन रही, बल्कि अगर देखा जाए तो उससे भी ज़्यादा एक ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ले कि अमेरिका आपको नज़र आ रहा है पूरी दुनिया में एक अकेला ऑपरेट कर रहे हैं। अब तो अमेरिकन उनकी अपनी जो उनकी ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि भाई साहब ये जो आपने जो कुछ किया है आपने कैसे किया है। कोई अब तक मैंने तो कोई किसी बंदे की ऐसी बात नहीं सुनी जिसने उन्होंने कहा जी आपने ठीक किया है। इनका इवन उनके बड़े बड़े सपोर्टर्स जो हैं मैं देख रहा था तो वो भी हैरान है कि बगैर किसी तैयारी के, बगैर किसी होमवर्क के आपने इतना बड़ा फैसला कर लिया। या आपके जहन में वही था कि 2-3 दिन लगेंगे हम उनको फतह करके आ जाएंगे, जो ईरानियन ने आगे से रेजिस्टेंस की है, डिफेंस दिखाई है। और शायद वो तो खुद कह रहे हैं कि वो शॉक्ड कि उनको तवक्को नहीं थी कि जनाब कि वो मिडल ईस्ट कंट्रीज पे अटैक करेंगे। मतलब खुद कह चुके हैं। अब इससे ज्यादा कोई सादगी कहें, कोई स्टुपिडिटी कहें कि इतना बड़ा आप अटैक करने जा रहे हैं, आपने अपनी मर्जी के मुताबिक सब कुछ सोचा हो कि हम ये करेंगे वो कुछ नहीं करेंगे। मतलब ये आपकी अजम्पशन ये थी कि हम जाएंगे ईरान पे अटैक करेंगे, उनके सुप्रीम लीडर जो हैं उनको शहीद करेंगे, मतलब वहाँ बच्चे बचा रहे हैं वो शहीद हुए हैं, एंड इट्स टेरिबल एंड हार्ट ब्रेकिंग। उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को हम तबाह करेंगे और बहुत सारा पूरे का पूरा वहाँ पे बताया जा रहा है 1500 से 2000 से ज़्यादा लोग जो हैं बेचारे वहाँ पे कैजुअल्टीज जब वो शहीद हुए हैं। तो लेकिन ईरान कुछ नहीं करेगा। उनको मैक्सिमम उम्मीद थी कि इसराइल पे अटैक करेंगे दोबारा, जैसे पिछले साल जून की जंग में किया था। वहां पे आपने आयरन डोम बनाया हुआ है, हम आ जाएंगे, कोई एक आध कोई छोटा मोटा कोई अगर वहां मिसाइल बैलिस्टिक गिर भी गया तो हम उसको देख लेंगे, अदरवाइज बाकी हम उनको फजा में न्यूट्रलाइज कर लेंगे। ये उनकी टोटल कैलकुलेशन थी। ईरान ने अब उनके तमाम वो जो जितनी असेसमेंट थी, उनकी रीडिंग थी, वो सारी गलत साबित की। अच्छा, उसकी वजह क्या बनी है कि ये जंग को प्लान नहीं किया गया जैसे वो सारे कह रहे हैं। इवन जॉन बोल्टन को मैं सुन रहा था जो उनके पिछले टर्म में इनके नेशनल सिक्योरिटी के जो चीफ थे, उन्होंने जनाब ना अपने अमेरिकन अवाम से बात की है, ना अपने एस्टेब्लिशमेंट से बात की है, ना कांग्रेस को पता है, ना आपकी कैबिनेट को पता है। पता 3 लोगों को है, एक दमाद हैं और 2 दूसरे उनके जो मिडल ईस्ट वगैरह के, या उनको दे या इसराइल को है। अब उन पे ये बढ़ना शुरू हो गया कि आप इसराइल की जंग लड़ रहे हैं। अब वहां पे एक अमेरिका में जो बड़ा दबाव आ रहा है कि ये
کہ یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے, امریکہ کو کوئی تھریٹ نہیں تھے ایران سے. ایون اسرائیل کو بھی دیکھی جائے پچھلے سال کی جنگ کے بعد ان کو بھی کوئی تھریٹ نہیں تھے, دونوں کو چھڑا لیا گیا تھا. پھر وہاں پہ عمان میں جو مذاکرات ہو رہے تھے کہ آپ اس کو نیوکلیر آپ ہے, جس پہ ایرانین بھی کہہ رہے ہیں, ان کے پریزیڈنٹ کا یا ان کے فارن منسٹر کا بیان بھی ہے کہ ہماری تقریباً بات چیت مکمل ہو گئی تھے. ایون جو عمان ہے وہ حیران رہ گئے تھے. سو اس وقت جو میں سمجھتا ہوں ایرانین پہ تو جو آئی مطلب ایک جنگ گئی اور جس طرح کی انہوں نے ڈیفینس اور انہوں نے چیزیں دکھائی ہیں, تو سو وہ جنگ جو ہے اب وہ کہتے ہیں نا آپ اپنی مرضی سے, ایک بڑا خوبصورت جملہ ہے کسی کا پڑھا تھا میں نے کہیں پہ, اور لوگوں نے پڑھا ہوگا یقیناً, کہ اپنی مرضی سے آپ جنگ شروع کر سکتے ہیں, اپنی مرضی سے ختم نہیں کر سکتے. مطلب میں آپ کے خلاف جنگ شروع کر دوں یہ میرا آپشن ہے. اب جنگ ختم ہونے کے لیے آپ کی رضامندی بھی ضروری ہے. اب آپ پہ ہے کہ آپ کہ میرے ساتھ جنگ بند کرنی ہے نہیں کرنی. سو یہ امریکہ کے ہاتھ میں نہیں رہا. اچھا پہلا ان کو یہ آپشن تھا کہ آپ نے 3 دن آپ نے ان کا اتنا نقصان جو کرنا تھا کر لیا, ان کی ٹاپ لیڈرشپ بھی شہید ہوگی, آپ اعلان کر دیتے ہاں جی ہم نے جیت لیا. جیسے لاسٹ ٹائم آپ نے بمبارمنٹ کی تھی B-52 ان تیاروں سے ان کے نیوکلیر سائٹس پہ, آپ نے کہا بس یہ ہمارا کام ہو گیا, ہم نے جو بم شم گرانے تھے گرا دے. اور اس کو عراق نے بھی قطر کے آپ کے ایئر بیسز پہ 1-2 انہوں نے بھی میزائل چلا لیے, اب برابر پہ چھوٹ گئے تھے پہلوان جو ہیں. اب یا تو وہ کام کرتے, لیکن جو رسپانس ہے ریئیکشن وہ تو ٹرمپ خود کہہ رہا ہے کہ ہمیں اس کا نہیں اندازہ تھا. مجھے یہ بتائیں کلاسر صاحب, اس پہ آپ کی کیا ریڈنگ ہے کہ ٹرمپ کا جو ہے وہ ان کا اندازہ یہ تھا کہ وہاں کی لیڈرشپ کو جو ہے وہ اگر ٹارگٹ کر دیں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ وہاں اندر سے بھی ریوالٹ آ جائے گا اور پھر جو ہے یہ سارا معاملہ رجیم چینج کی طرف جو ہے وہ چلا جائے گا. اس کے بعد ہم نے دیکھا علی خامنائی کے بیٹے جو ہیں وہ آ گئے, جس پہ انہوں نے ہاتھ رکھا کہ ان کو جو ہے وہ نہیں ہم قبول کریں گے, لیکن ایک طرح سے اسٹیمپ لگا دیا, وہی جو ہے وہ آ گئے. اب اگر جیسے کہ بات ہو رہی ہے علی لاریجانی کی یا دوسرے لوگ جو ان کے ہیں سیکیورٹی پہ جو ایک اہم عہدہ رکھتے ہیں, اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایران تیار ہے اس چیز کے لیے کہ ایک لیڈرشپ کے بعد دوسری لیڈرشپ جو ہے وہ ان کو ریپلیس کرتی رہے گی, اور یہ سلسلہ کب تک جو ہے وہ ایران چلا سکتا ہے؟ یہ پہلی بات آپ نے کہ وہ بڑی اہم ہے کہ ان کا خیال تھا کہ یہاں پہ آلریڈی ہزاروں لوگ جو ہیں باہر نکلے تھے, مظاہرے کیے تھے ویری پاورفل, جس میں اس میں مختلف قسم کے لوگوں کی کیجولٹیز ہوئیں. وہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ ایرانی حکومت کہہ رہی تھی 3000 ڈیمونسٹریٹر جو تھے تو وہ مارے گئے ہیں. اچھا انٹرنیشنل آبزرور یا امریکنز کہہ رہے تھے 30,000 کے قریب ہیں. سو دیر واز اے ویری پاپولر اپ رائزنگ اگینسٹ دا رجیم, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. امریکنز کا خیال تھا کہ جب ہم اٹیک کریں گے ٹاپ کی لیڈرشپ ان کی یہ ایلیمینیٹ ہوگی, جو خوف ہے یا تھوڑا سا ان کا کلاؤٹ ہے یا روب دبدبا جو ہے, تو لوگ اس سے باہر نکلیں گے, سڑکوں پہ آئیں گے اور آ کے ہمیں ویلکم کریں گے. مطلب یہ تھا. یہاں پہ ان کی کیلکولیشن وہ انسانی مزاج نہیں سمجھ سکے کہ جب کوئی بھی کوئی تھرڈ فارن کنٹری کسی بھی کنٹری پہ وہ اٹیک کرے گا تو ممکن ہی نہیں ہے کہ وہاں کی عوام وہ جو اس کا ایگریسر ہے, جو اٹیک کر رہا ہے, انویڈر ہے, اس کو سپورٹ کرے. کبھی نہیں ہوتا. وہ چاہے جتنے بھی ایرانینز وہ تھے وہ ان کو مارا گیا, ان کو ہیومن رائٹس ابیوزز بھی ہوئیں, وہاں قتل بھی ہوئے, سارے بہت سارے وہاں پہ ہم نے چیزیں دیکھی, ٹیریبل تھنگز ہیپنڈ. لیکن یہ کوئی بھی مطلب یہ توقع رکھنا کہ ایرانی قوم جو ہے اس وقت وہ آ کے امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی, یہ ممکن, یہ انسانی نفسیات نہیں ہے. آپ کو وہ ملک ہے ایرانین آر ویری مطلب ایک پراؤڈ اینڈ ایک قدیم سویلائزیشن ہے. دے آر ویری پراؤڈ اینڈ بریو پیپل. ہزاروں سال کی ان کی تاریخ ہے. ماض اس وجہ سے کہ ہم نے ایک رجیم چینج کرنا ہے اور مطلب تاریخ میں ایرانین یہ نام لکھوا لیتے ہیں کہ جناب کہ امریکہ اور اسرائیل نے جب اٹیک کیا تھا ہماری سویلائزیشن پہ, ہمارے ملک میں, اس وقت ہم جو ہے وہ مطلب جو ان کے ساتھ کھڑے تھے جنہوں نے ہمارے ملک پہ حملہ کیا تھا. یہ انسانی نفسیات میں نہیں ہے. سو آپ نے الٹا وہ جو ویسز تھیں جو ان کے اگینسٹ, وہ رجیم کے اگینسٹ وہ پروٹیسٹ کر رہی تھی یا چاہ رہی تھی, وہ ویک ہوئی ہیں. آپ اس کے بعد نہیں دیکھا ہوگا کہ اب وہ نکلیں گے بھی صحیح تو ان کو سارے کہیں گے کہ بھائی صاحب آپ اس ملک کے وفادار ہیں, اس دھرتی کے وفادار ہیں, یا آپ کوئی باہر کے فارن فورسز کے ہیں. سو ان سے وہاں سے یہ ہوئی ہے کہ ان کا خیال تھا کہ اپ رائزنگ ہوئی ہے, اور انہیں کہا بھی صحیح, آپ نے دیکھیں اس نیتن نے کہا کہ باہر نکلیں عوام. یہی بات وہ ٹرمپ نے کہی جناب کہ ہم نے آپ کو آزادی دلوا دیا, باہر نکلیں, ٹیک اوور کر لیں. سو یہ جی ایران سے ایکچولی تہران سے جو ہے وہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر سید حسن رضا سینئر صحافی موجود ہیں, ان سے کچھ ڈیٹیلز جانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی آ رہی ہے. بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب باقی معاملات تو ہم آپ سے ضرور پوچھیں گے, لیکن سب سے پہلے بتائیے گا, اسرائیل اس بات کا دعویٰ کر رہا ہے کہ ایران کے جو سیکیورٹی چیف ہیں علی لاریجانی, ان پہ حملہ بھی کیا گیا ہے اور اس میں وہ شہید بھی ہو گئے ہیں. آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ ابھی تک ایران کی طرف سے رسمی طور پہ کسی قسم کا کوئی جو ہے نا اس کی تصدیق نہیں ہوئی ہے, بلکہ اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا کہ گزشتہ رات کے اٹیک میں ان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا تھا, جبکہ آج دن میں 3 بجے کے قریب علی لاریجانی صاحب کے اکاؤنٹ سے ایک ٹویٹ بھی ہوا اور انہوں نے پیغام جو خصوصاً 80 کے قریب شہداء تھے ان کے بارے میں دیا ہے. ابھی تک
ایرانی میڈیا کے اندر اور سوشل میڈیا کے اندر اس حوالے سے کسی قسم کی کوئی تصدیق یا تائید نہیں ہوئی ہے۔ کس حد تک ممکن ہے کہ وہ زخمی ہوں اس وقت اور ان کو ابھی منظر عام پہ جو ہے وہ نہیں جو ہے وہ لایا جا رہا ہو؟ کچھ دن پہلے جو ہے ان کے کچھ ویژولز بھی سامنے آئے تھے، وہاں کے صدر کے ویژولز جو ہے وہ بھی سامنے آئے تھے، تو یہ بھی آپ کے خیال میں ممکن ہے کہ کل رات کو کوئی ایسا اٹیک ہوا تھا؟ جی، گزشتہ رات کو 4 میجر اٹیک ہوئے تھے تہران کے اندر، اور اس میں امکان ہے، ممکن ہے کہ ان کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہو، لیکن اس کے باوجود جو ایرانی سیکیورٹی کونسل کے دیگر افراد ہیں، یعنی ان کے جو ترجمان ہیں، انہوں نے بھی اس بات کی ابھی تک تصدیق نہیں کی ہے، اور پریزیڈنٹ آفس کے لوگوں نے بھی تصدیق نہیں کی، یعنی ان کا یہی کہنا ہے کہ ابھی تک وہ لوگ محفوظ ہیں۔ صحیح ہے۔ اور ایک اور ان کے جو اہم عہدیدار ہیں سلیمانی، ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں، اور ان کے حوالے سے بھی اسرائیلی میڈیا نے جو ہے وہ کلیم کیا ہے، ان کی کیا خبریں ہیں؟ جی، بسیج فورس کے جو ہیڈ ہیں جنرل سلیمانی، ان کے حوالے سے بھی یہی اس وقت خبریں موجود ہیں، لیکن ایرانی میڈیا نے اس کی بھی تردید کی ہے اور کہا ہے کہ ابھی تک وہ بھی بالکل محفوظ ہیں اور محفوظ مقام کے اوپر موجود ہیں۔ اصل میں مسئلہ یہ کہ آج رات کو ایران کے اندر جو ہے وہ ایک اس کو چہارشنبے بدھ کو کہتے ہیں، چہارشنبے سوری کے نام سے ایک نائٹ منائی جاتی ہے پورے سال میں، جو سال کا آخری بدھ ہوتا ہے، جس میں یہ آتش بازی کرتے ہیں۔ آج ہی شاہ کا جو بیٹا ہے اس نے اور اسرائیل نے یہ کال دی ہوئی تھی لوگوں کو کہ آپ لوگ آئیں اور یہاں پہ داخلی طور پہ ہرج و مرج اور خانہ جنگی اور اس قسم کی شر پسندی کے جو پہلے انہوں نے واقعات کی تھے اس کو دہرائیں۔ اسی وجہ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ اسرائیلی اور عالمی میڈیا نے یہ جو داخلی طور پہ بعض منافقین کے عناصر موجود ہیں ان کو حوصلہ بڑھانے کے لیے اس قسم کی خبریں نشر کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ سیکورٹی کونسل کے چیف مارے گئے ہیں، بسیج کے ہیڈ مارے گئے، کیونکہ جو سڑکوں کے اوپر جو داخلی شرپسندوں کے خلاف کارروائی ہوتی ہے وہ بسیج کے لوگ کرتے ہیں، تو شاید اس وجہ سے بھی ہے کہ ان لوگوں کے لیے ان چیزوں کو بیان کیا گیا۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں لائیو یہ جوائن کیا ہے اگین ایران سے، اور آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ 2 دھماکے ہوئے، شاید آپ کو آواز آئی ہو، ناظرین کو آواز آئی ہو۔ جی، آپ بھی اپنا یہ خیال رکھیے گا، اسٹے سیف سر۔ اور ابھی وہاں پہ اب مجتبیٰ خامنئی صاحب کے حوالے سے کیا خبریں؟ ابھی تک ہم نے دیکھا 28 فروری کے بعد جب سے اٹیک شروع ہوئے ہیں، جو ان کے بارے میں خبریں آ رہی تھیں شاید وہ زخمی ہوئے تھے، تو ان کے بارے میں ایرانین میڈیا یا ایرانین لیڈرشپ نے کوئی اپڈیٹ دیا ہو کہ وہ سلامت ہیں یا اگین ایکٹیو ہیں؟ کیا ان کے بارے میں خبر؟ جی، گزشتہ روز میں ایرانی سیکیورٹی کونسل کے جو ترجمان ہیں ڈاکٹر رضائی، انہوں نے ایک انٹرویو کے اندر جو ہے وہ سید علی مجتبیٰ خامنئی کے حوالے سے اطمینان کا اظہار کیا اور بتایا کہ وہ کنٹرول روم کے اندر موجود ہیں اور جنگ انہی کی قیادت کے اندر آگے بڑھ رہی ہے اور وہ بالکل محفوظ اور صحیح و سالم ہے۔ اچھا سر، باقی اس وقت کیونکہ اب اتنے دن ہو گئے، میرا خیال 17-18 روز ہو گئے، ایک مسلسل بمبارمنٹ ہو رہی ہے، ایرانی لیڈرشپ جو ہے وہ صاف ظاہر ہے اگر آ کے شہید ہوئی ہے، بڑے پیمانے پہ نقصانات بھی ہوئے ہیں، ابھی بھی بمبارمنٹ چل رہے روزانہ کی بنیادوں پہ، اور ایران خود بھی ان کو ریٹیلیٹ کر رہا ہے، تو کیا اس وقت ایرانین عوام کا کیا موڈ وہاں پہ، کیا ایک وہ کیا کہنا چاہیے سر، ان کا جوش و جذبہ کہیں یا فائٹنگ سپرٹ کہیں یا موڈز کہیں، وہ کیسا ہے سر؟ دیکھیں، ایران جو ہے نا وہ در حقیقت ایک قوم ہے، ایک ملت ہے، اور جب سے ایران کے اندر انقلاب آیا تب سے لے کر آج تک ایران بہت بڑے بڑے بحرانوں سے گزرا ہے۔ اب بھی جو ہے وہ ایران کو ہم دیکھتے ہیں تو بعض دفعہ مجھ سے سوال پوچھتے ہیں کہ ایران کتنے دن مزید لڑ سکتا ہے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایرانی قوم کے اندر اتنا جوش و جذبہ موجود ہے، اور ایرانی قیادت کے اندر چاہے وہ ملٹری کی قیادت ہو، وہ پولیٹیکل قیادت ہو، وہ ریلیجیس قیادت ہو، ان کے اندر اتنا جذبہ موجود ہے کہ یہ سوال ہمیں اسرائیل اور امریکہ سے پوچھنا چاہیے کہ وہ کتنا عرصہ اور لڑ سکتے ہیں۔ یہ تو سالوں تک آمادہ ہیں۔ ان کے آفیشلز نے بارہا یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس جو میزائل کے انڈر گراؤنڈ سٹیز ہیں، جنرل حاجی زادہ نے یہ کہا تھا 351 کے قریب فقط ایران کے پاس میزائل سٹیز ہیں جو انڈر گراؤنڈ مختلف شہروں کے اندر مختلف پہاڑوں کے نیچے موجود ہیں، تو ان کے پاس تو ڈاکٹر صاحب وہ جو امریکنز کہہ رہے ہیں، وہ جو امریکنز ڈاکٹر صاحب امریکن جو دعویٰ کر رہے ہیں جی ہم نے ان کا انفراسٹرکچر تباہ کر کے رکھ دیا ہے، ان کے اگر ایئر فورس ہم نے ان کی وہ کا ایلیمینیٹ کیے، ہم نے نیول فورسز ان کی وہ جو ہیں وہ ختم کر دیے ہیں، ان کے بیسز ختم کیے ہیں، تو اس میں کتنا تک سچ ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت وہاں پہ فضا میں یا سمندر وغیرہ میں ہماری ڈومینیشن اور باقی انفراسٹرکچر جو ہے جہاں سے وہ اٹیک لانچ کر سکتے تھے، ہم نے وہ بھی آ کے ایران کے ڈسمنٹل کیے ہیں۔ از اٹ ٹرو سر؟
دیکھیں انٹرنیشنل اداروں کی رپورٹس کے مطابق جو ہے وہ امریکی صدر ٹرمپ جو ہے گزشتہ 1.5 سال سے ہر دن میں ایوریج جو ہے وہ 14 دفعہ جھوٹ بولتا ہے. اسی طرح ایران کے بارے میں بھی ان کی یہ اسٹیٹمنٹس ہے. ابھی 3 دن پہلے اس نے کہا تھا ایرانی ٹیرورسٹ ہیں, ایرانی چھوٹے بچوں کے قاتل ہیں, ایرانی جو ہے وہ خواتین کے اوپر ظلم کرتے ہیں. گزشتہ شب کو وہ کہہ رہا تھا ایرانی شجاع ملت ہے, یہ بڑے بہادر لوگ ہیں, ان کے اندر جذبہ موجود ہے, ہمیں جو ہے وہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ آگے سے ریٹیلیٹ کریں گے. اگر انہوں نے انفراسٹرکچر تباہ کر دیا ہے تو کیوں آبنائے ہرمز کے لیے یہ مختلف ملکوں کی ان کو درخواستیں کر رہے ہیں کہ آئیں ہمارا ساتھ دیں. اگر انہوں نے ایرانی بیسز کو اڑا دیا تو میں یہ دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ ایران میں جہاں سے اسرائیل کے خلاف یا امریکی اڈوں کے خلاف جہاں سے میزائل فائر ہوتے ہیں اور ان کے جو لانچنگ سٹیشن ہیں, کسی ایک لانچنگ سٹیشن کے اوپر بھی امریکہ نے یا اسرائیل نے کوئی کامیاب کارروائی کی تو آپ ثابت کریں. یعنی آج آپ کو ڈاکٹر صاحب آپ نے اگر اس کی بات کی ہرمز کی بات کی ہے, اس پہ اس وقت کیا لیٹسٹ ہے جو ہم دیکھنے میں جا رہے ہیں کہ کچھ جہازوں کو گزرنے دے رہے ہیں, کچھ کو نہیں گزرنے دے رہے, کچھ پیمنٹس کر رہے ہیں, تو یہ اس کی ذرا کوئی بتائیں گے لیٹسٹ کیا صاحب؟ جو جنگ ہے نا, یہ صرف ایران امریکہ کی جنگ نہیں ہے, یہ اب 2 تہذیبوں کی اور ایک نئے ورلڈ آرڈر کے لیے جنگ ہے. ایران نے آبنائے ہرمز کو, ابھی دیکھیں اگر جنگ بند بھی ہو جاتی ہے تو اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آبنائے ہرمز کو کھول دیا جائے گا. ایران نے بہت واضح انداز سے یہ کہا ہے, اور آج فرانس پریزیڈنٹ میکرون نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ ایرانی جو شرائط ہیں اس کے مطابق وہاں سے اپنی شپوں کو گزاریں گے. اور ایران نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو بھی ادھر سے گزرنا چاہے امریکی اور اسرائیلی اتحادیوں کے علاوہ, ہم اس کو وہ یوان کے اندر ہمیں پے کریں گے, ہم باقاعدہ ان کو اجازت دیں گے, لائسنس دیں گے, تو اس کے بعد وہ وہاں سے گزر سکتے ہیں. اور یہ پالیسی جو ہے وہ ایران کی, مجھے یہ لگتا ہے کہ آئندہ اب چلے گی. یہ جنگ سے پہلے والی حالت کے اندر آبنائے ہرمز کسی صورت نہیں آئے گی. اور اگر یوان کے اندر یہ کرنسی کو لے کے آ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ خطے کے اندر سے ڈالر کی جو سپرمیسی ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, لاسٹلی ایرانینز وہ کہہ رہے تھے کہ ہم وہاں پہ مڈل ایسٹ میں جو ممالک ہیں ان کو ہم کو سویلین ٹارگٹ نہیں کریں گے, وہاں پہ وہ ان پہ اٹیک نہیں کیا جائے گا. لیکن ہم نے دیکھا ہے دبئی میں جو ہے وہاں پہ ان کے ایئرپورٹس وغیرہ پہ وہاں پہ کچھ اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں, کچھ اور بھی وہاں پہ کویت میں ہم نے دیکھا, سعودی عربیہ وغیرہ میں ادھر. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کی پالیسی جو ہے وہ سویلینز کو ٹارگٹ کرنا نہیں ہے, تو پھر وہاں پہ جو ایئرپورٹس وغیرہ پہ جو اٹیکس آ رہے ہیں سامنے, ہاؤ ڈو یو سی دیٹ سر؟ اس میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس جنگ کے اندر امریکن جو ہے لابی جو ہے اس کو نہ صرف یہ کہ عسکری میدان میں شکست ہوئی ہے, اس سے بڑھ کر جو شکست ہوئی ہے وہ ان کو انٹیلیجنس کے میدان میں ہوئی ہے کہ یہ ایران کو کیسے پتا ہے کہ ایئرپورٹس کے اندر ان کی انسٹالیشن موجود ہیں. یہ ایران کو کیسے پتا چلا کہ دبئی کے 5 اسٹار ہوٹلز کے اندر کس فلور کے اوپر جو ہے وہ امریکن جنرل بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو کیسے پتا چلا کہ ان کے ولاز کے اندر کس ولاز کے اندر CIA اور موساد کے آفیسر ہیں, انہوں نے اس کو ٹارگٹ کیا. جب آپ اپنے لوگوں کو اور آفیسرز کو پبلک پلیسز کے اوپر لے جا کر شیلٹر کرنے کی کوشش کریں گے تو ایران کو اپنے ٹارگٹ کے پیچھے پڑا. تو ڈاکٹر صاحب یہ بات تو پھر وہ ایرانی لیڈرشپ کے بارے میں بھی آئے گی کہ انٹیلیجنس فیلئر تو پھر دونوں سائڈز پہ ہوئی ہے, کہ ایران کی اتنی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے ان کے بارے میں بھی یہ کہا کہ انٹیلیجنس فیلئر ہوئی ہے. ایران کی لیڈرشپ جو ہے وہ انٹیلیجنس فیلئر کی وجہ سے نہیں ہے, وہ مرد ہور کی طرح میدان میں موجود تھی. ان سے بارہا کہا گیا, انہوں نے کہا کہ نہیں, جہاں پہ اگر آپ پوری ملت ایران کو کسی مثلا بنکر میں لے جا سکتے ہیں تو میں بھی چلا جاؤں گا, ورنہ لوگ. اور یہ روش صرف آیت اللہ خامنئی کی نہیں, اس سے پہلے امام خمینی بھی اسی طرح زندگی بسر کرتے تھے. یعنی وہ ایک عوامی لیڈر تھے اور انہوں نے خود ان چیزوں کو قبول نہیں کیا, نہ یہ کہ وہاں پہ کوئی انٹیلیجنس فیلئر تھا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. تہران سے لائیو ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر صحافی ڈاکٹر سید حسن رضا, اور ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ایران جنگ کے حوالے سے. ناظرین ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد ایک اور اہم ایشو آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. سینٹ کی جو نجکاری کمیٹی ہے اس کے ممبران نے جو ہے سخت تنقید کی ہے کہ PIA کی جو فروخت کی گئی جائیدادیں اس کی کچھ تفصیلات کے حوالے سے انہوں نے بات کی, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ پراپرٹیز جو ہیں ان کو اونے پونے داموں بیچ دیا گیا. کیا ماجرا ہے سارا, اس پر بات کریں گے, اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ممبر ہیں کمیٹی کے سینیٹر بلال مندوخیل. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। एक और अहम इशू पर जो है वो बात कर लेते हैं। सेनेट की निजकारी कमेटी का जो इजलास हुआ उसमें मेंबरान ने एक इशू जो है वो रेस किया है, वो ये है कि पीआईए की निजकारी के वक्त जो प्रॉपर्टीज इन्वॉल्व थी इसमें उनको औने पौने दामों जो है वो बेच दिया गया। अब ये क्या मामला है, क्या जायदादों की तफसीलात हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मेंबर कमेटी सेनेटर बिलाल मंदोखेल मौजूद हैं और इन्हीं से जानते हैं कि क्या मामला है ये। अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू जी। बिलाल साहब बताइएगा कि क्या कमेटी में जो है इंकशाफ हुआ है इन प्रॉपर्टीज के हवाले से? तकरीबन 11 जायदादें थी जो इस ट्रांजैक्शन का हिस्सा थी। क्या तनकीद हुई है कि औने पौने दामों इनको बेच दिया गया है? क्या मामला है सारा? देखें, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इस अहम मौजू पर ऑनलाइन दिया। पीआईए को इन्होंने दो हिस्सों में तकसीम किया। जिस तरह आप भी जानती हैं, पूरा पाकिस्तान जानता है, या शायद बहुत सारे लोग ना जानते हो, पीआईए को इन्होंने जब इसको प्राइवेटाइज करना था पिछले साल इन्होंने 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। उसमें 2 कंपनियां बनाई इन्होंने। जी जी। एक कंपनी PIAHCL और एक PIACL। ठीक है, ये PIACL इन्होंने बेची है और PIAHCL को इन्होंने होल्डिंग के नाम से दिया, PIA होल्डिंग कंपनी लिमिटेड। अच्छा, इसमें कुछ प्रॉपर्टीज और कुछ लाइबिलिटीज जो है, बल्कि ज्यादातर लाइबिलिटीज जो है वो PIAHCL में इन्होंने कन्वर्ट कर दी, उसमें पार्क कर दी। वो पाकिस्तान गवर्नमेंट के खाते में आ गई। अब पाकिस्तान गवर्नमेंट जितने भी लाइबिलिटीज हैं, जो कुछ भी, वो पाकिस्तान गवर्नमेंट की है और PIACL जो है वो जो कंसोर्शियम बना हुआ है उनको उनके हवाले कर दिया। अब इसमें जो प्रॉपर्टीज हैं जो PIACL के हवाले की गई हैं, वो उसमें रावलपिंडी का मेन ऑफिस, पेशावर का मेन ऑफिस, कोयटा का मेन ऑफिस, इस्लामाबाद का ऑफिस और इस्लामाबाद का एक प्लॉट भी है ब्लू एरिया का, लेकिन अभी उन्होंने उसमें से वो अलग कर दिया। बम्बई का ऑफिस है, न्यू दिल्ली का है, एम्स्टर्डम का, एम्स्टर्डम में तीन प्रॉपर्टीज हैं, ताशकंद का है और न्यूयॉर्क में एक रेजिडेंसी है, रेजिडेंट बेंगलो है शायद, वो PIACL को दे दिए। अब इन्होंने जो कैलकुलेशन की है, जो सिर्फ हमारे पाकिस्तान की जो प्रॉपर्टी है उसकी लागत ऑलमोस्ट 12 अरब रुपए के करीब बनती है, जो कि DC रेट पर है। कमर्शियल, ये चीज आप नोट करें, DC रेट पर। वो जो मार्केट वैल्यू है, मार्केट वैल्यू इसकी नहीं लगी, ये DC रेट पर है। तो 12 अरब रुपए सिर्फ इन प्रॉपर्टीज की बनती हैं। इसके साथ साथ इन्होंने जो PIACL को जो चीजें दी हैं, उसमें हमारे किसी जमाने में इस्फहानी हैंगर्स के नाम से एक बड़ा मशहूर हमारा हैंगर्स है, उसमें एशिया के तमाम जितने भी एयरलाइंस थे उनके जहाज रेनोवेशन के लिए और उसके मरम्मत के लिए आया करते थे। सही। तो पिछले कई सालों से वो इस्फहानी हैंगर बंद है। अब ये हैंगर्स भी उनके हवाले कर दिए गए हैं। अच्छा। अब उस पर और उसकी जो मेंटेनेंस या उसको प्रिपेयर करने का जो वो है, या उसको रिफर्बिश करने के लिए सिर्फ 2 अरब रुपए दरकार थे। अगर 2 अरब रुपए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उस हैंगर पर लगाती तो वो हैंगर फिर इस काबिल हो जाते कि वो दुनिया से जितने भी हमारे जितने भी दुनिया से या एशिया से जितने भी खराब या जहाज थे या उनके रिपेयर मेंटेनेंस के लिए वो आना चाहते थे, वो आकर यहाँ उनकी रिपेयर करके डॉलर्स की सूरत में हम अर्निंग कर सकते थे। तो अब ये भी उनके हवाले कर दिया गया है। इस तरह वहाँ कुछ शॉप्स हैं, वो भी इनके हवाले हैं। तो अब देखते हैं कि ये जो गवर्नमेंट ने इस PIACL बेची है जी जी 10 अरब रुपए में, तो ये जो सिर्फ पाकिस्तान की प्रॉपर्टी है उसकी कीमत, ये मैंने आपको प्रॉपर्टी की कीमत बताई है 12 अरब रुपए। और इसमें हैंगर मंदोखेल साहब आपने कल की जो यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन की वो कमेटी थी सेनेट की, उसकी आपने बैकग्राउंड और तफसील बताई। आप उसके मेंबर हैं, नहीं मत से आप पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में हूँ, जिस कमेटी में भी हूँ, मुझे ये कहने दें टीवी पे ऑन रिकॉर्ड के यू आर वन ऑफ द बेस्ट, वेरी इंटेलिजेंट, वेरी मतलब आप ये किसी दबते नहीं हैं, खुलकर बात करते हैं, बड़े अच्छे सवालात करते हैं और हमेशा एक वहाँ से अच्छी, हमारे लिए बड़ी अच्छी खबरें निकलती हैं आपकी गुफ्तगू से सर, मत से। मैं भी सर इनका पेपर देख रहा था जो कल पेश किया गया कमेटी में, उसमें मज़े की चीज़ें सर मैं आपसे इसका लेना चाह रहा था कि प्रॉपर्टीज़ की कीमतें कैसे लगी हैं। वो कहते हैं इस्लामाबाद का जो PA सेल्स ऑफिस है यहाँ जिनेहा एवेन्यू पे ब्लू एरिया में, उसकी कीमत इन्होंने लगाई है सर, वो 1200 स्क्वायर यार्ड का है, इन्होंने 2.6 बिलियन लगाई है सर। ऐसे रावलपिंडी का जो है सर वो कोई
यहाँ पे 4,328 यहाँ पे स्क्वायर फीट है, उसकी 2.5 बिलियन लगाई है। अच्छा, पिशावर की वो 2.5 एकड़ का है, 5.5 बिलियन उन्होंने उसका लगाया है, और क्वेटा वाला का 91 करोड़ लगाया है। ये तकरीबन जैसे आप यहाँ पे बता रहे थे तकरीबन 10, 11, 12 अरब की बनती है। 10 अरब की तो PIA बिक गई है। तो ये तो मतलब 4 प्रॉपर्टीज जो है, दफ्तर जो है, ये 15 मतलब है कोई उस 15 अरब के ये बनते हैं, या 12 अरब के, 10 अरब में PIA बिक गई है, इतनी सस्ती। ये तो प्रॉपर्टी की डिटेल देखें। ये ऐसा है, देखें क्लासरा साहब, आपको पता है PSC में अक्सर मैं यही सवाल, बहुत सारी चीजों के बारे में सवाल करता हूँ, उसमें ये सबसे बड़ी बात है कि आप जो फिगर्स का हेर फेर है ना, वो ना किया करें। ये इस वक्त सिर्फ और सिर्फ ये हमारे साथ जो हुआ है वो फिगर्स का हेर फेर हुआ है। हेर फेर कैसा हुआ है कि इन्होंने कहा कि PIA 135 अरब में बिकी। अब 135 अरब का फिगर तो बड़ा फिगर है, लेकिन गवर्नमेंट को मिलना सिर्फ 10 अरब रुपए है, बाकी 125 हमने वापस इस PIA पर ही खर्च कर दें। अब PIA पर कौन खर्च करेगा, किस तरह खर्च करेगा, ये तो फिर वो आने वाले वक्त बताएगा। अच्छा, चलें खर्च भी कर लिए हम, लेट सपोज हम मान लेते हैं कि 125 अरब रुपए खर्च करेंगे, तो 125 अरब रुपए खर्च होने के बाद ये जो PIA है ये अपने पैरों पर खड़ी हो जाएगी दोबारा, और इसकी आमदन बढ़ जाएगी। फिर आमदन किसके पास जाएगी? उस कंसोर्शियम के पास जाएगी। गवर्नमेंट को क्या फायदा हुआ? 125 अरब रुपए लगने से गवर्नमेंट को क्या फायदा होगा? इसका हमें अभी तक कोई इसमें तो हम करते रहेंगे। PIA आने वाले दिनों में आप भी फॉलो कर रहे हैं, कमेटी के मेंबर हैं जो इसकी प्राइवेटाइजेशन की। आज ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास था और आप बड़े एक्टिव उसके मेंबर हैं कमेटी के, तो उसमें यहाँ पे IRA जो है उसके ऑडिट पैरे हुए थे, जो अर्थक्वेक अथॉरिटी वगैरह इन्होंने बनाई हुई थी। उसमें ये 20-25 साल हो गए हैं, 2005 में ज़लज़ला आया था, अभी तक रिहेबिलिटेशन चल रही है। सर, क्या बताया गया आज आपको? मजे हैं इस मुल्क के, 25 साल बाद भी रिहेबिलिटेशन हो रही है, 20 साल बाद। वो एक टर्मिनोलॉजी है, आफ्टर शॉक्स होते हैं ना जिसके, अच्छा, अर्थक्वेक के आफ्टर शॉक्स। जी जी। तो ये 25 साल से अल्लाह माफ करे कि हम अभी तक उससे जान नहीं छुड़ा सके इस सिस्टम से। तो मुझे समझ नहीं आती कि हम खुदा न खास्ता अगले डिजास्टर का इंतजार कर रहे हैं, अल्लाह ना करे कि हम उस डिजास्टर को फिर लेकर चलें, और इस डिजास्टर के जो हमने इस डिजास्टर को जो डिजास्टर बना दिया, इसके जो फंड को हमने डिजास्टर बना दिए। आज की कमेटी का आप सुनते तो यकीनन आपको मुझे तो ऐसा लगा कि जैसे पता नहीं इन्होंने जानबूझकर ये सब कुछ करना है, आइंदा भी इसी तरह इरादा है। 25 साल में सिर्फ हम ये मालूम नहीं कर सके कि जिस तरह आज के पैरा के आप पूछ रहे हैं, हम ये मालूम नहीं कर सके कि हमारे ये जो टेंडर्स हुए हैं वो उस पर जो बेज़ाब्तियां हुई हैं उनके खिलाफ इन्होंने इंक्वायरियां तक नहीं की, जबकि DSCs, PSC और उसमें बार बार इनको कहा गया कि आप इनके खिलाफ इंक्वायरियां करें। आज मुझे उन्होंने DG साहब ने कहा कि सर हमें एक मौका दें, हम फिर इसकी इंशाल्लाह इंक्वायरी शुरू करेंगे। जबकि कई जगह ऐसा है कि अदालत ने बाकायदा, एक जगह तो एक केस में तो ऐसा था कि अदालत ने बाकायदा फैसला सुना दिया इनके हक में कि आपने रिकवरी करनी है। आप पता है मुझे आज उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा सर आज हमें एक मौका और दें, हम इंक्वायरी करेंगे। मैंने कहा जब अदालत ने आपको फैसला सुना दिया तो आप फिर अदालत के फैसले पर इंक्वायरी करना शुरू करेंगे, क्या करेंगे? तो ये तो हमारी हालत है, या सीरियसनेस का अंदाजा भी से लगा। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि 2005 में ज़लज़ला आया, बहुत बड़े पैमाने पे यहाँ पे कैजुअल्टीज हुई, बेचारे बड़े लोगों के घर, बच्चे, सब कुछ हमने देखा। 20 साल बाद भी अभी तक अर्थक्वेक ये अथॉरिटी जो है या जो भी इनका इंस्टीट्यूशन है, वहां भी भर्तियां भी हो गई, बड़े बड़े अफसर भी आ गए, गाड़ियां ले ली, अलाउंसेस ले लिए, भारी तनख्वाहें ले गई, डेपुटेशन पे लोग आए। सर ये हमने देखा है। तो जो फंड बाहर से आया था वो तो इस्लामाबाद वाले अफसरान पे लगता रहा सर बड़ी हद तक। तो वहां पे जो लगा है उसकी वो डिटेल बता रहे हैं कि वहां पे इरेगुलरिटीज हैं। तो पैसा जो बाहर से आया था ये गया किधर है सर? फिर ये इस्लामाबाद लग गया है, बाकी यहाँ पे आप बता रहे हैं इरेगुलरिटीज हुई हैं, रिकवरीज हो रही हैं अभी तक। तो क्लासर साहब अब क्या कह सकते हैं कि वो पैसा कहाँ गया? वो पैसा तो इसी के पूछने के लिए तो हम PSC में बैठे हुए हैं, लेकिन आज दिन तक वो जवाब देने के लिए राजी नहीं है, ना वो तैयार है इस चीज के लिए। चलें सर, बहुत शुक्रिया आपका, आपको हम दोबारा जहमत देते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच बिलाल सर। और आप ये जिस पैशन और जिस कमिटमेंट के साथ आप ये कमेटी मीटिंग्स में सवालात उठाते हैं और ग्रिल करते हैं, मैं तो आई एम योर फैन सर।
बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। बिलाल मंदोखेल, सेनेटर बिलाल मंदोखेल जो है वो हमारे साथ मौजूद थे और मेंबर हैं जो कमेटी है सेनेट की निचकारी कमेटी उसके, और अपडेट कर रहे थे कि इजलास में जो है PIA की फ़रोख्त के हवाले से जो है क्या क्या इंकशाफात हुए कि उसमें जो जायदादें इन्वॉल्व थी इस ट्रांजैक्शन में उनको उनका ख्याल है कि औने पौने दामों बेचा गया, और इस बात पर जो है वो कमेटी में काफ़ी जो है इस हवाले से बात भी हुई और इस पर तनकीद भी की जो कमेटी के मेंबरान हैं उन्होंने इस पर सवालात भी जो है वो कई उठाए। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाजरीन, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाजरीन। ईरान जंग का जो है वो तीसरा हफ्ता जारी है और अब जो खबरें आ रही हैं इजराइल ने भी इस बात का दावा किया है कि शायद उनके सिक्योरिटी चीफ जो हैं उनको निशाना बनाया गया। कल रात को जो अटैक्स हुए और उसमें उनको शहीद कर दिया गया है, इस हवाले से ईरानी मीडिया ने जो है वो कोई कंफर्मेशन नहीं दी है, वहाँ से कोई इतला जो है वो इस वक्त नहीं आई है। जबकि दूसरी तरफ जो है वो ट्रंप को हर जगह शिकस्त का ही सामना नजर आ रहा है। उन्होंने अपने एलाइज को दरख्वास्त की है कि वो उनका साथ दे अपना हॉर्मुज़ को खुलवाने के लिए, एक सेफ पैसेज देने के लिए, लेकिन हर तरफ से सिर्फ इनकार ही नजर आ रहा है। आज के लिए नाजरीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी।